जो पुलिस फोर्स वहां मौजूद थी उसकी आपके पास काउंटिंग है? वो कितने जी तमाम की काउंटिंग है। उसके बारे में क्या इजाजत? वहां पे जो जैमर भी मौजूद था उनका, वहां पे उनकी पुलिस फोर्स, उनके सिक्योरिटी प्रोटोकॉल के मुताबिक 12 बंदे थे। इसके अलावा कोई मिनिस्टर आते थे या जाते थे, उनके साथ उनकी एस्कॉर्ट्स होती थी। और जब आप इस्लामाबाद में फिरे ना अगर आप, तो आप देखेंगे कि वहां बहुत सारी पुलिस फोर्स अपने अपने प्रोटोकॉल के मुताबिक फिर रही हैं। जी डॉक्टर साहब मेरा सवाल जी पहले मैं इसमें थोड़ा सा इसको बंद करेंगे अगर कहेंगे जी। मैं इसमें थोड़ा सा इजाफा कर दूं। ये जो 12 लोग थे इन्हें विड्रॉ कर लिया गया और सिर्फ इतना नहीं है, यहां पर इंफॉर्मेशन ऐसी भी है कि इन लोगों के अलावा केपी से भी लोग हैं और दे आर मिलिटेंट्स। एक बंदे का नाम भी हमारे पास आया है जो कि तहरीक नफाज शरीयत मोहम्मदी से जिसका ताल्लुक है, मौलाना सूफी मोहम्मद मरहूम का वो राइट हैंड मैन था, 8 साल कैद काट के आया और वो अब एक सियासी जमात जो है उसका हिस्सा बन चुका है और केपी के जो चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने उनको इंडक्ट किया है। तो इस तरह के लोग भी वहाँ पर मौजूद हैं और ये जब ऑपरेशन जो है कंप्लीट होगा तो इंशाल्लाह इन सब लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। ये सर मैंने एक्चुअली 6 o'clock हमारी मीटिंग है, उस हिसाब से। डॉक्टर साहब ये बताइएगा, अगर आप मेरा सवाल तसल्ली से सुन लीजिएगा। आपने कहा कि लाहौर पुलिस के लिए नो गो एरिया था ज़बान पार। नहीं, मैंने ये नहीं कहा, मैंने कहा बनाने की कोशिश की गई। चले आपने बनाने की कोशिश की, हम उसको ऐसे जरूर कर लेते हैं। ये बताइएगा कि 2 दफा अटेम्प्ट हुई इमरान खान को गिरफ्तार करने के लिए, क्या लाहौर पुलिस के पास 24 घंटे का वक्त कम था कि गिरफ्तारी मुकम्मल ना की जा सकी? और दूसरी बात ये बताइएगा कि आपने कहा कि आप निहत्ते थे, आपके पास आंसू गैस थी, कोई वेपन नहीं था, तो क्या आपको ये इंफॉर्मेशन नहीं थी? कहाँ है आपकी इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट, स्पेशल ब्रांच कहाँ है? उन्होंने ये नहीं बताया कि अंदर पेट्रोल बम बन रहे हैं जो आपको फेंके भी गए, गाड़ियां भी चलाई गई, सब कुछ हुआ, इंफॉर्मेशन आपके पास नहीं थी? क्या हवा में ऑपरेशन या हवा में गिरफ्तारी? जी मैं बताता हूँ, थैंक यू वेरी मच। बिल्कुल हमारे पास इंफॉर्मेशन थी, हमारे पास फुटेजेस भी थी, लेकिन कोई अगर एक इंसानी जान का लॉस होता तो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस किसी और टॉपिक पे हो रही होती। यहां मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो 24 घंटे का टाइम था वो भी आपको मैंने बताया, किसी हम दुश्मन के इलाके में नहीं जा रहे थे। अब ये मैं इस बात पे आता हूं कि उसको एक्शन को तेज करने के लिए वेपन क्यों नहीं लेके गए। एक मजलूम शख्स का बेटा, मासूम बेटा जो है वो एक्सीडेंट में हलाक होता है और उसको भी पुलिस पे डाल दिया जाता है। आपको मैं ये ब्रेकिंग न्यूज दे रहा हूं और आपके लिए इंटरेस्टिंग बात होगी कि 164 की स्टेटमेंट्स उन दोनों ड्राइवर की और उसके साथी की हो चुकी हैं। कन्फेशनल स्टेटमेंट, दे हैव कन्फेस्ड। पुलिस के आगे तो करते ही है ना सारे, मजिस्ट्रेट के आगे सवा घंटे के बयान दे के वो हो चुकी हैं। वो मीडिया में आज आपसे शेयर कर ली जाएंगी। दूध का दूध और पानी का पानी हो चुका है। और उसके बाद उससे भी ज्यादा इंटरेस्टिंग चीज आपके लिए ये होगी कि जज साहब ने जो उसके आखिर में लिखा है कि उन्होंने मुकम्मल इसकी तसल्ली कर ली है। उनकी वीडियो बयानात भी आपको दिखा दिए जाएंगे, लेकिन उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट वो 164 की स्टेटमेंट है। तो जहां पर पुलिस में एक बंदा जो एक्सीडेंट में फौत हुआ है, जिसकी सारी गाड़ी की हमने वीडियोस दिखा दी और उसके वालिद की मेहरबानी है कि उन्होंने सच का साथ दिया, उसकी फैमिली की मेहरबानी है। और वो शख्स जो है उसके बारे में 164 की जो है वो स्टेटमेंट आ गई। अगर वो 164 की स्टेटमेंट के बाद भी पुलिस के ऊपर इल्जाम लगाया जाता है जो हमारी गोली से खुदा ना खास्ता कोई हलाक होता, तो फिर क्या होता। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है जो मैंने आपको बताई है और ये ब्रेकिंग न्यूज के तौर पे आपको बता रहा हूं, वो हमसे शेयर कर लेंगे। फराज साहब बाकियों को मौका दे दीजिएगा, उसके बाद आपसे प्लीज करते हैं। आपसे मेरा सवाल है कि इस तमाम वहां के रिहायशी हैं उनको बात साहब कैंडी सबको बारी वहां इस तमाम में वहां के जो रिहायशी हैं उनको सबसे ज्यादा सफर करना पड़ रहा है, क्योंकि अब ना तो स्कूल जा रहे हैं, ना कॉलेजेस जा रहे हैं, ना कहीं और। उनके लिए क्या हुकूमत की तरफ से कोई प्लान बनाया गया है कि उनको वहां से किस तरह से निकालना है और किस तरह से वो अपने जो मामलात जिंदगी है उनके वो किस तरह से बहाल करवाने? वहां के लोगों के लिए ही हमने कोई ऐसा काम नहीं किया जिसमें किसी का नुकसान होता। और जिस तरह कि जज साहब ने कहा कि 2 दिन से पूरे पाकिस्तान के बारे में जो कुछ इंप्रेशन आ रहा है, उसके बावजूद आप देखिए पूरा शहर अल्हम्दुलिल्लाह हमने ठीक चलाया। इसके बावजूद आप देखिए PSL का मैच हमने ठीक कराया और अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह ताला इस मुल्क को ठीक चलाते रहेंगे। जहां तक ताल्लुक है सर, एक सेकंड सर, काइंडली बारी सर, डोंट लेट मी आंसर दैट, उसके बाद हम बताएंगे। हर बंदे को मौका मिलना चाहिए। आप यूनुस बार साहब आप सवाल पूछ चुके हैं सर, आगे जी प्लीज।
کیا جائے گا؟ کیونکہ اسلام آباد کورٹ نے تو کہہ دیا ہے کہ قانون کی بالادستی کو قائم رکھا جائے اور ریٹ کو قائم رکھا جائے. اسلام آباد کورٹ نے کہا. تو کب آپ ریزیوم کر رہے ہیں آپریشن؟ کل صبح 11 بجے ہائی کورٹ میں ہماری پیشی ہے. وہاں پہ آپ لوگوں نے آرڈر پہ خود اپنی خبریں چلائی ہیں اور لہٰذا ہم اس کے اوپر عمل کریں گے جو ہائی کورٹ کہے گا. علی سائی پھر اس کے بعد ہم بریف نہ کریں کینڈی سوال, اس کے بعد میں فراز صاحب آخر میں. جی علی سائی صاحب اور بار صاحب آخری سوال آپ سے کروا لیں گے. ایسے جی اور عام آدمی کے خلاف درخواست بھی ہے تو آپ کا صاحب انسپیکٹر بندے کو پکڑ کر لے آتا ہے. مبینہ خان پہ آج بھی ایف آئی آر ہوئی ہے تو ان کو اریسٹ نہیں کیا جا رہا. دوسرا, آپ کی فورس میں لڑنا ہے کھانا کھانے کے بعد. آپ کے بندوں کو کل 1 بجے تک کھانا نہیں ملا. میرے سامنے آپ کے ایس پی کے پاس ڈی ایس کے پاس وہ جا رہے تھے کہ ہمارے لیے کھانا ہوا تھا, ہم لڑیں گے کیسے, نہ پانی ہے نہ کھانا. جی میں بتاتا ہوں. دیکھیے جو امیڈیٹلی اس پی ایس ایل ہے, میں بھی آپ کو پی ایس ایل کے کھانے کی تصویر دکھا دیتا ہوں جو آرگنائزڈ ہوتی ہے چیز. لیکن اس پہ آتا ہوں, ایک دم جو چیز آرگنائز ہو جس میں 2-2.5 ہزار بندہ پورے شہر میں لگا دیا جائے, اس میں ٹائم لگتا ہے. فوری طور پہ سب سے پہلے پانی پہنچانے کے لیے 2000 پانی کی بوتلیں خرید کے پہنچائی گئی اور کھانا بھی رات کو لیٹ پہنچا لیکن ضرور پہنچا کیونکہ ٹائم ایسا تھا اور پولیس کے اوپر اٹیکس پیٹرول بم سے جس نے آپ کو بتایا ہو رہے تھے. اور جہاں تک تعلق ہے قانون کا, وہ انشاءاللہ اپنا رستہ خود لے گا, اس میں تو کسی کو کوئی شک ہونا نہیں چاہیے. تمام اس کو اگر بند کریں گے تو میں جواب دے سکوں گا. آپ کا شکریہ سوال پوچھنے کا. تمام کے تمام لوگوں کی آئی ڈی کارڈ پہلے چیک ہوتا ہے, اس کے پاس ہمارے پاس پول کام کا سسٹم ہے, اس میں انٹر ہوتا ہے. اگر کوئی غیر ملکی ہوگا تو اس کے قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی. جی فراز صاحب. اچھا جی, عمران خان نے ابھی ٹویٹ کیا ہے کہ وہ 18 کو عدالت میں پیش ہوں گے. اب کیا پلاننگ ہوگی آپ کی؟ اب تو زمان بار میں کوئی آپ کے گاؤں میں ریٹیلیٹ کوئی نہیں کرے گا نا, آپ کیا کریں گے؟ آپ اس کو بند کریں گے. 18 جس کیس میں ان کی ضمانت ہو گئی ہے وہ تو اپنی جگہ, لیکن بہت ساری ایف آئی آر ان کے خلاف مزید ہوئی ہیں, تو کیا اس میں گرفتاری نہیں بنتی ہے؟ پولیس گرفتار نہیں کرے گی. 18 کو کیا ہونے گا؟ اس کو میں پہلے بتا دوں, ہم نے کل 11 بجے ہائی کورٹ میں پیش ہونا ہے. ہم ہائی کورٹ کے شکر گزار ہیں اور جو انہوں نے ہمیں بلایا اور ہماری بات سنی, ان کے فیصلے, ان کا جو فیصلہ ہوگا اس کی روشنی میں انشاءاللہ تعالی عمل ہوگا. جی جی ڈاکٹر صاحب یہ بتا دیجیے گا کہ ہوم ڈپارٹمنٹ نے آپ سے پوچھا ہے کہ جو جی پی سے پولیس آئی تھی اس کی تعداد کتنی تھی؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ غیر قانونی طور پر آئے تھے؟ نہیں بالکل. دیکھیے میں نے آپ کو کیا, چیف منسٹر کا ایک سیکیورٹی پروٹوکال ہے, یہاں تک کہ جو ہمارے ایکس چیف منسٹر اور پرائم منسٹر ہیں ان کا بھی سیکیورٹی پروٹوکال ہے, اس کے مطابق ہوا تھا. کہیں پولیس کی آپس میں کوئی گولی نہیں چلی. اس ملک کی کوئی یونیفارم فورس سوائے ریاست کے کہنے پہ ریاست کے لیے لڑتی ہے اور کسی کے لیے نہیں لڑتی. جی میرا سوال یہ نہیں تھا, میرا سوال یہ تھا کہ وہاں پہ غیر قانونی جی پی سے پولیس اہلکار موجود تھے. عمران عامر میر صاحب نے تصدیق بھی کی ہے اس بات کی. نہیں, آپ سمجھنے کی کوشش کیجئے, وہاں پہ سیکیورٹی پروٹوکولز آتے ہیں, ان کو انفارم کرنے کے بارے میں ہم نے ایک سسٹم بھی ڈیولپ کیا ہے اور وہ میرے آئی جی جو ہیں وہاں پہ وہ میرے بیچ میٹ بھی تھے, ان کے ساتھ میرا سر میرے ساتھ سر اگر ایک بندہ ایک سوال پوچھے گا تو سارے بھائیوں کو جواب مل جائے گا. اور ڈاکٹر صاحب مجھے ذرا اس کا جواب دیں. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو کوئی بھی ہے اور اس کے خلاف کیس درج ہو چکے ہیں, جتنے لوگ تھے یہ وائلنس میں جتنے لوگ ملوث تھے ان کے خلاف کیسز ہو چکے ہیں اور جب فیصلہ ہو گیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈرز کی ایگزیکیوشن کرنی ہے تو وہ چند گھنٹوں میں ہو جائے گی. اور کل ہائی کورٹ جی اب میں نے کہا تھا یہ آخری سوال کیونکہ اس کے بعد ہماری میٹنگ ہے, تو وہ یونس باٹ صاحب سے وعدہ کیا تھا تو اس میں مجبوری ہے یونس باٹ صاحب سے. جی نا